बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शजीउल्लाह फिरस्त। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइंस। ज़ाफ़रान हाउस कई बरसों से आपकी खिदमत करते चले आ रहे हैं। होलसेल रेट, फ्रेश स्टॉक, नंबर 1 क्वालिटी हमारी पहचान। हम डायरेक्ट इंपोर्टर्स हैं। जॉर्डन, सऊदी अरेबिया, ईरान, इराक, यूएई, ओमान, टूनिशिया और फलस्तीन की बेहतरीन खजूर मिलेगी सीधा होलसेल प्राइस पर, पूरे मार्केट से कम दाम में चैलेंजिंग प्राइस, नंबर 1 क्वालिटी के साथ। रमजान करीम की बरकतें शुरू हो रही हैं और बेगम बाजार में ज़ाफ़रान हाउस ने खजूर का ऐसा खजाना खोला है कि आप खरीदते खरीदते थक जाएंगे, मगर हम बेचते नहीं थकेंगे। फ्रेश स्टॉक, वो भी होलसेल रेट में। जी हाँ, गारंटीड होलसेल रेट्स। हमारे पास मौजूद है दुनिया भर की 25 से ज्यादा प्रीमियम वैरायटीज के खजूर। अजवा, मजदूल, सुकरी, मबरूम, अंबर, सफवी, रुतब, मजाफती, राबिया, पिंड खजूर का ताज़ा स्टॉक हमारे वेयरहाउस में मौजूद है। ज़ाफ़रान हाउस, नंबर 1 क्वालिटी, फ्रेश स्टॉक और होलसेल रेट का वादा। ज़ाफ़रान हाउस, जुमेरात बाजार रोड, बेगम बाजार, ऑपोजिट मुस्लिम जंग पुल, हैदराबाद। हज 2026 के आज़मीन के लिए खुशखबरी। गोल्डन ट्रैवल ऑफिशियली इंडिया की बेस्ट हज ट्रैवल एजेंसी 2025 का अवार्ड हासिल करने वाले लीड HGO आपके लिए लाए हैं 4 बेहतरीन हज पैकेजेस। डायमंड पैकेज VVIP कैटेगरी A, प्लैटिनम पैकेज VVIP कैटेगरी A, गोल्ड पैकेज VIP कैटेगरी B, सिल्वर पैकेज इकोनॉमी कैटेगरी D। गोल्डन ट्रैवल्स के साथ सफर सिर्फ मंजिल तक ही नहीं, बल्कि हर कदम पर खिदमत और सुकून का वादा। हज वीजा जारी करने की आखिरी तारीख 20 मार्च 2026। अपने हज का सफर गोल्डन ट्रैवल्स के साथ आज ही बुक कीजिए। गोल्डन ट्रैवल्स, बिसाइड कामत होटल, सैफाबाद, हैदराबाद। अच्छी बातचीत हुई। ओमान मीटिंग के बाद ट्रंप का बयान, फौजी कार्रवाई की धमकी भी दे डाली। ओमान से बातचीत के फौरी बाद अमेरिका ने ईरान से बिजनेस करने वाले मुल्कों पर लगाया इजाफी टैरिफ। अमेरिका ने जारहियत की तो मिडिल ईस्ट में फौजी अड्डों को निशाना बनाएंगे, ईरान ने दी वार्निंग। ईरान पर दबाव डालने के लिए डॉलर की किल्लत पैदा की, अमेरिका के ट्रेजरी सेक्रेटरी ने किया इकरार। कई आलमी लीडर्स दोहा में जमा, कहा गाजा के हालात से आलमी निज़ाम मुतासिर हो रहा है। सूडान में RSF का हमला, 24 हलाक, अमेरिका ने की मज़म्मत। दाइश ने इस्लामाबाद हमले की जिम्मेदारी कबूल की, पाकिस्तानी हुकूमत ने कहा जिम्मेदारों का जल्द पता लगाएंगे। मलेशिया में मोदी का शानदार इस्तकबाल, अनवर इब्राहिम के साथ जाकिर नाइक की हवालगी पर बातचीत। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अमरीका ने ईरान के साथ बहुत अच्छी बातचीत की है, लेकिन उन्होंने इसके साथ साथ फौजी कार्रवाई की धमकी भी दे डाली। ओमान बातचीत के ताल्लुक से पूछे जाने पर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि ये बातचीत अच्छी रही। दोनों मुल्कों के दरमियान ओमान की मेज़बानी में एक दिन पहले बातचीत हुई। ट्रंप ने इस दौरान एक एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत करते हुए उन मुल्कों पर इजाफी टैरिफ लगाया जो ईरान के साथ तिजारत कर रहे हैं। इस हुक्म में यह नहीं बताया गया कि कितना टैरिफ लगाया जाएगा। ये टैरिफ बातचीत के फौरी बाद लगाया गया। व्हाइट हाउस ने कहा कि डोनाल्ड ट्रंप के इस हुक्म का मकसद अमेरिका की कौमी सलामती, खारजा पॉलिसी और मईशत की हिफाजत है। व्हाइट हाउस ने कहा कि यह कदम बैरूनी सरजमीन पर ईरान की कार्रवाइयों से मुकाबला करने की कोशिशों का हिस्सा है। व्हाइट हाउस ने न्यूक्लियर सलाहियतें हासिल करने, बैलिस्टिक मिसाइल का प्रोग्राम जारी रखने, दहशत गर्दी की मदद करने और मिडल ईस्ट में इस्तेहकाम बिगाड़ने वाली सरगर्मियां अंजाम देने का इल्ज़ाम लगाया। व्हाइट हाउस ने कहा कि ट्रंप एक मरतबा फिर ईरान पर ज़्यादा से ज़्यादा दबाव बहाल कर रहे हैं। इस कदम का मकसद ईरान को न्यूक्लियर हथियार हासिल करने के रास्ते पर चलने से रोकना है और उसे सरहदों के पास, यानी सरहदों के पार अपने असर और रसूख को बढ़ाने से भी रोकना है।
ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی نے وارننگ دی ہے کہ اگر امریکہ نے جارحیت کی تو مڈل ایسٹ میں امریکہ کے فوجی اڈوں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ عباس عراقچی نے قطر کے دارالحکومت دوحہ میں الجزیرہ فورم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اگر امریکہ حملے کرتا ہے تو ہم خطے میں امریکی اڈوں پر حملے کریں گے جو ہماری پہنچ میں ہیں۔ انہوں نے یہ بات صاف کی کہ ایران پڑوسی ملکوں کی زمین پر نہیں بلکہ صرف ان جگہوں پر حملے کرے گا جہاں امریکہ کے اڈے ہیں۔ عباس عراقچی نے کہا کہ ایرانی فوجیں کسی بھی دشمنی کارروائی کا فیصلہ کن جواب دینے کے لیے تیار ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یورینیم کو افزودہ کرنا ایران کا اٹوٹ حق ہے اور یہ عمل جاری رہنا چاہیے۔ عباس عراقچی نے ایک دوسرے مقام پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مسقط میں ہونے والی بات چیت اچھی شروعات ہے، لیکن انہوں نے کہا کہ اعتماد پیدا کرنے کے لیے ابھی ایک لمبا راستہ چلنا ہے۔ ایرانی وزیر نے عمان کے دارالحکومت میں بات چیت ختم کرنے کے بعد کہا کہ میرے خیال میں بہت اچھا ماحول تھا، ایک جملے میں میں کہہ سکتا ہوں کہ یہ اچھی شروعات تھی۔ انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں نے بات چیت جاری رکھنے کی ضرورت پر زور دیا، لیکن ابھی اگلے دور کی بات چیت کا وقت اور طریقہ طے نہیں کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے اپنی تشویش اور اپنے مفادات اور اپنے حقوق کے بارے میں بتا دیا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ اگلی میٹنگز میں بات چیت کا فریم ورک طے ہوگا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان ایک دن پہلے مسقط میں بات چیت ہوئی تھی۔ ایران کی طرف سے عباس عراقچی اور امریکہ کی طرف سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خصوصی نمائندے اسٹیو وٹکاف اور ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر نے حصہ لیا۔ امریکہ کے ٹریجری سیکرٹری نے یہ بات مانی ہے کہ واشنگٹن نے ایران میں ڈالر کی قلت پیدا کرنے کے لیے ایک سازش کی۔ اس کے نتیجے میں ریال کی قیمت میں گراوٹ آئی اور معاشی دباؤ پڑا، جس کی وجہ سے دسمبر میں احتجاج ہوا اور فسادات ہوئے۔ سینیٹ میں سنوائی کے دوران خطاب کرتے ہوئے سینیٹر ایلزابتھ برٹ نے ٹریجری سیکرٹری اسکاٹ کینیتھ سے سوال کیا کہ ایران پر زیادہ سے زیادہ دباؤ ڈالنے کی پالیسی کے تحت امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت نے کیا قدم اٹھائے ہیں۔ اس کا جواب دیتے ہوئے وزیر نے کہا کہ ہم نے ایران میں ڈالر کی قلت پیدا کی۔ انہوں نے کہا کہ اس وجہ سے ایران کے سینٹرل بینک کو پیسہ چھاپنا پڑا اور ایرانی کرنسی کی قدر میں گراوٹ آئی اور مہنگائی کا دھماکہ ہوا۔ ڈالر کی قلت پیدا کرنے کے علاوہ امریکہ نے ایران کے آئل ایکسپورٹس کو زیرو کر دیا، جس سے ایرانیوں کی مشکلوں میں اضافہ ہوا۔ 20 جنوری کو ٹریجری سیکرٹری نے ایک انٹرویو میں کہا تھا کہ امریکی پابندیوں کا مقصد ایرانی کرنسی کو کمزور کرنا ہے۔ پچھلے سال ریال کی قدر میں کمی اور مہنگائی کے مسئلے پر احتجاج شروع ہوا تھا، جس کے دوران جھڑپوں اور فسادات میں ہزاروں لوگ مارے گئے تھے اور زخمی ہوئے تھے، جس کے بعد ہی امریکہ نے ایران پر حملے کی دھمکی دی تھی۔ عراق میں امریکی سفارت خانے کے قریب دھماکے کی خبر ہے، اس بارے میں اور تفصیلات نہیں ملیں۔ امریکی سفارت خانے نے دھماکے کی تصدیق کی، نقصانات کے بارے میں کچھ نہیں کہا گیا۔ جارحیت انٹرنیشنل نیوز کے سلسلے کو دنیا کے کئی لیڈرز نے دوحہ میں 17ویں الجزیرہ فورم میں حصہ لیا، جس میں غازہ میں اسرائیل کی طرف سے فلسطینیوں کی نسل کشی کا مسئلہ چھایا رہا۔ سینئر سیاسی لیڈرز اور عہدیداروں نے خبردار کیا کہ اسرائیل کی کارروائیوں کی وجہ سے عالمی نظام متاثر ہو رہا ہے، خطے میں طاقت کے توازن کی نئی صورت گری ہو رہی ہے اور فلسطینی عالمی سفارتکاری کے مرکز میں آ چکے ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے فلسطین مسئلے کو مرکزی سوال قرار دیا اور کہا کہ غازہ میں اسرائیلی کارروائیوں سے عالمی نظام خطرے میں پڑ گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ فلسطینیوں کی جدوجہد ویسٹ ایشیا میں انصاف کا بڑا سوال ہے۔ انہوں نے اسرائیلی حملوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ غازہ میں ہم جو کچھ دیکھ رہے ہیں وہ جنگ نہیں ہے، بلکہ جان بوجھ کر بڑے پیمانے پر شہری زندگیوں کو ختم کرنا ہے، یہ نسل کشی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیلی ظلم نے انسانی ضمیر کو زخمی کر دیا اور اس سے سویلینز پر حملے روکنے میں عالمی طاقتوں کی معذوری بے نقاب ہو گئی۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین مسئلہ محض ایک انسانی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ یہ ایک اسٹریٹجک مسئلہ ہے۔ قطر کے چیئرمین بورڈ آف الجزیرہ میڈیا نیٹ ورک شیخ حماد بن سمد بن الثانی نے کہا کہ اسرائیل کے حملے فلسطین کاز کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہوئے ہیں۔ صومالیہ کے صدر حسن شیخ محمود نے وارننگ دی کہ اسرائیلی جنگ بڑھ رہی ہے اور یہ عالمی نظام کے ٹوٹنے کی وجہ بن رہی ہے۔ ترکی کے ہیڈ آف ڈائریکٹوریٹ آف کمیونیکیشنز برہان الدین دورہ نے کہا کہ غازہ جنگ عالمی سیاست میں تبدیلیاں لا رہی ہے۔ اسرائیل نے غازہ پٹی میں اپنی بربریت جاری رکھی۔ غازہ جنگ بندی کے 119 دن پورے ہو گئے ہیں اور ان تمام دنوں میں اسرائیل نے جنگ بندی سمجھوتے کی دھجیاں اڑائی ہیں۔ جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کے تازہ واقعات میں بعض لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ ویسٹ بینک میں اسرائیلی کارروائیاں جاری رہیں، الگ الگ مقامات پر اور گھروں پر دھاوے کیے گئے اور ان دھاووں کے دوران کئی فلسطینیوں کا اغوا کیا گیا۔
सूडान में रैपिड सपोर्ट फोर्सेस ने बेघर खानदानों की एक गाड़ी को निशाना बनाया जिससे कम से कम 24 लोग हलाक हुए, इनमें 8 बच्चे शामिल हैं। इस हमले के लिए रैपिड सपोर्ट फोर्सेस को जिम्मेदार ठहराया जा रहा है। अमेरिका ने वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के एक काफिले पर हमले के लिए रैपिड सपोर्ट फोर्सेस की मजम्मत की है। इस हमले में एक शख्स हलाक हुआ था और 3 जख्मी हुए थे। अमरीकी एडवाइज़र अरब एंड अफ्रीकन अफेयर्स मसाद बोलोस ने कहा कि इस काफिले के ज़रिए कहत से मुतासरा इलाके में मदद पहुंचाई जा रही थी। दाइश आइसिस ने इस्लामाबाद में एक शिया मस्जिद और इमाम बारगाह पर जुमे के हमले की जिम्मेदारी कबूल की है। जुमे की नमाज के दौरान कल मस्जिद खतीजतुल कुबरा पर यह हमला किया गया था। इस दौरान पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि इस हमले के जिम्मेदारों, मददगारों और सहूलतकारों का जल्द पता लगाया जाएगा और उन्हें सज़ा दी जाएगी। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए तारड़ ने कहा कि किसी भी हालत में दहशतगर्दों का पीछा किया जाएगा। इस हमले में कम से कम 32 लोग जाँ बहक हुए थे और 170 जख्मी हुए थे। पहले मरने वालों की तादाद और ज़्यादा बताई गई थी। पाकिस्तान ने इस हमले के लिए इंडिया की मदद रखने वाली तंजीमों को जिम्मेदार ठहराया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि पाकिस्तान ने पड़ोसी मुल्कों को इंडिया की सरपरस्ती में की जाने वाली दहशतगर्दी के सबूत पेश किए हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि जिस बम्बरदार ने हमला किया वो अफ़गानिस्तान के सफ़र का रिकॉर्ड रखता था। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि इंडिया ने इस हमले की सरपरस्ती की है। दूसरी तरफ इंडिया ने इस तरह के इल्ज़ामात को रद्द कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का मलेशिया पहुंचने पर शानदार इस्तकबाल किया गया। मलेशिया के वज़ीर-ए-आज़म अनवर इब्राहिम ने ख़ुद कुआलालंपुर में मोदी का एयरपोर्ट पर इस्तकबाल किया। मोदी 2 दिन के दौरे पर मलेशिया पहुंचे। उन्होंने अनवर इब्राहिम के साथ कार में सफ़र किया जिससे दोनों के दरमियान खैर सगाली का इजहार होता है। इस मौके पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो और अनवर इब्राहिम उस वक्त से दोस्त हैं जब वो वज़ीर-ए-आज़म नहीं बने थे। बाद में मोदी ने अनवर इब्राहिम से मुलाकात की। समझा जा रहा है कि मलेशिया के साथ बातचीत में इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर जाकिर नाइक की हवालगी के बारे में भी बातचीत हुई। वज़ारत ख़ारजा के सेक्रेटरी ईस्ट पी कुमारन ने बताया कि वो यकीन दिला सकते हैं कि जाकिर नाइक के मसले पर भी बात हुई है। वज़ीर-ए-आज़म ने मलेशिया में UPI सर्विस का भी इफ्तिताह किया। वज़ीर-ए-आज़म ने मलेशिया में इंडियन कम्युनिटी से खिताब भी किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि तमिल ज़बान दुनिया से इंडिया का राब्ता है। मलेशिया में तमिल बोलने वालों की बड़ी तादाद रहती है। मोदी का ये मलेशिया में बहैसियत वज़ीर-ए-आज़म तीसरा दौरा है। मोदी और अनवर इब्राहिम ने कुआलालंपुर में एक कम्युनिटी प्रोग्राम में मिलकर हिस्सा लिया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि अमेरिका के साथ अबूरी तिजारती समझौते से मेक इन इंडिया को मजबूती हासिल होगी और किसानों और एंटरप्रेन्योर्स के लिए नए मौके खुलेंगे। औरतों और नौजवानों के लिए रोज़गार के मौके पैदा होंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने इंडिया अमेरिका ताल्लुकात को आगे बढ़ाने में शख्सी दिलचस्पी लेने पर सदर डोनाल्ड ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। मोदी ने एक्स पर लिखा कि हमने हमारे 2 अजीम मुल्कों के दरमियान अबूरी तिजारती समझौते के ज़रिए समझौते के एक फ्रेमवर्क से इत्तेफाक किया है। Minister Anwar Ibrahim, my dear friends, brothers and sisters, Salamat Pang, Vanakkam, Sukamano, Sat Sri Akal, Babunda, Kem Cho, the warmth of your greetings reflects the beautiful diversity of our shared culture. वज़ीर कॉमर्स एंड इंडस्ट्री पीयूष गोयल ने इंडिया अमेरिका अबूरी तिजारती फ्रेमवर्क पर अपोजिशन की तनकीदों को रद्द कर दिया और उस पर किसानों को गुमराह करने का इल्ज़ाम लगाया। गोयल ने कहा कि बाज़ गोशे किसानों के दुश्मन हैं, वो जानबूझकर इस डील के ताल्लुक़ से गलत इत्तलात फैला रहे हैं। उन्होंने कहा कि हर कीमत पर किसानों के मफादात की हिफाजत की जाएगी। चीफ इकोनॉमिक एडवाइज़र अनंत नागेश्वरन ने कहा है कि रशिया के तेल की ख़रीदी के बारे में इंडिया के स्टैंड को मॉस्को समझ सकता है। उन्होंने NDTV के एक प्रोग्राम से ख़िताब करते हुए ये बात बताई। अमेरिका के साथ तिजारती डील के बाद इंडिया ने रशिया के तेल की ख़रीदी कम की है। पिछले 3 साल में फ़िलहाल रशिया से तेल की ख़रीदी सबसे निचली सतह पर चली गई है। हाल ही में तिजारती डील का ऐलान करते हुए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था कि इंडिया ने रशिया से
تیل کی خریدی کم کی ہے۔ یوکرین جنگ شروع ہونے کے بعد سے امریکہ کا مسلسل اصرار تھا کہ انڈیا رشیا سے تیل کی خریدی کم کرے۔ اس کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس تیل کے پیسے سے رشیا یوکرین کی جنگ لڑ رہا ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ امت شاہ نے جموں میں اعلیٰ سطح کی ایک میٹنگ کی صدارت کی، جس میں جموں کشمیر کے ترقیاتی پروجیکٹس کا جائزہ لیا گیا۔ میٹنگ کے دوران وزیر داخلہ نے روڈ انفراسٹرکچر، پاور، انڈسٹری، ٹورزم اور آپٹیکل فائبر کنیکٹیویٹی کے مسئلے اٹھائے۔ حیدرآباد کے نامپلی علاقے میں فورنسک سائنس لیبارٹری میں بھیانک آگ لگ گئی۔ دن کے 10:21 پر فائر ڈپارٹمنٹ کو آگ لگنے کی پہلے خبر دی گئی۔ اسمبلی فائر اسٹیشن سے فوری فائر انجن بھیجا گیا۔ فائر فائٹرز نے بتایا کہ آگ پر قابو پا لیا گیا ہے۔ فورنسک سائنس لیبارٹری کے عہدیداروں نے سامان کو ہونے والے نقصانات کے بارے میں کچھ بھی نہیں کہا۔ کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ہے۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ زعفران ہاؤس کئی برسوں سے آپ کی خدمت کرتے چلے آ رہے ہیں۔ ہول سیل ریٹ، فریش سٹاک، نمبر 1 کوالٹی ہماری پہچان۔ ہم ڈائریکٹ امپورٹرز ہیں۔ جارڈن، سعودی عربیہ، ایران، عراق، UAE، عمان، ٹونیشیا اور فلسطین کی بہترین کھجور ملے گی سیدھا ہول سیل پرائس پر، پورے مارکیٹ سے کم دام میں چیلنجنگ پرائس، نمبر 1 کوالٹی کے ساتھ۔ رمضان کریم کی برکتیں شروع ہو رہی ہیں اور بیگم بازار میں زعفران ہاؤس نے کھجور کا ایسا خزانہ کھولا ہے کہ آپ خریدتے خریدتے تھک جائیں گے مگر ہم بیچتے نہیں تھکیں گے۔ فریش سٹاک، وہ بھی ہول سیل ریٹ میں۔ جی ہاں، گارنٹیڈ ہول سیل ریٹس۔ ہمارے پاس موجود ہے دنیا بھر کی 25 سے زیادہ پریمیم ورائٹیز کے کھجور، اجوا، مجدول، سکری، مبروم، امبر، صفوی، رطب، مضافتی، رابیہ، پنڈ کھجور کا تازہ سٹاک ہمارے ویئر ہاؤس میں موجود ہے۔ زعفران ہاؤس، نمبر 1 کوالٹی، فریش سٹاک اور ہول سیل ریٹ کا وعدہ۔ زعفران ہاؤس، جمعرات بازار روڈ، بیگم بازار، اپوزٹ مسلم جنگ پل، حیدرآباد۔ حج 2026 کے عازمین کے لیے خوشخبری۔ گولڈن ٹریول آفیشلی انڈیا کی بیسٹ حج ٹریول ایجنسی، 2025 کا ایوارڈ حاصل کرنے والے لیڈ HGO آپ کے لیے لائے ہیں 4 بہترین حج پیکیجز۔ ڈائمنڈ پیکیج VVIP کیٹیگری A، پلیٹینم پیکیج VVIP کیٹیگری A، گولڈ پیکیج VIP کیٹیگری B، سلور پیکیج اکانومی کیٹیگری D۔ گولڈن ٹریولز کے ساتھ سفر صرف منزل تک ہی نہیں بلکہ ہر قدم پر خدمت اور سکون کا وعدہ۔ حج ویزا جاری کرنے کی آخری تاریخ 20 مارچ 2026۔ اپنے حج کا سفر گولڈن ٹریولز کے ساتھ آج ہی بک کیجئے۔ گولڈن ٹریولز، beside کامت ہوٹل، سیف آباد، حیدرآباد۔ اچھی بات چیت ہوئی۔ عمان میٹنگ کے بعد ٹرمپ کا بیان، فوجی کارروائی کی دھمکی بھی دے ڈالی۔ عمان سے بات چیت کے فوری بعد امریکہ نے ایران سے بزنس کرنے والے ملکوں پر لگایا اضافی ٹیرف۔ امریکہ نے جارحیت کی تو مڈل ایسٹ میں فوجی اڈوں کو نشانہ بنائیں گے، ایران نے دی وارننگ۔ ایران پر دباؤ ڈالنے کے لیے ڈالر کی قلت پیدا کی، امریکہ کے ٹریجری سیکریٹری نے کیا اقرار۔ کئی عالمی لیڈرز دوحہ میں جمع، کہا غزہ کے حالات سے عالمی نظام متاثر ہو رہا ہے۔ سوڈان میں RSF کا حملہ، 24 ہلاک، امریکہ نے کی مذمت۔ داعش نے اسلام آباد حملے کی ذمہ داری قبول کی، پاکستانی حکومت نے کہا ذمہ داروں کا جلد پتہ لگائیں گے۔ ملیشیا میں مودی کا شاندار استقبال، انور ابراہیم کے ساتھ ذاکر نائک کی حوالگی پر بات چیت۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ شجیع الافراد سے خود دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔